नफरतों का वो अब फल देने लगा है। वारे हिंदुस्तान अब तो अफवाहों पर भी खत्म होने लगा है। भाइयों, हम ये समझते हैं अखलाक नाम के एक मुसलमान का ही अकेले खत्म नहीं हुआ है, इस पूरे मुल्क के अखलाक का और तहजीब का खत्म हुआ है। ये महज एक एक्सीडेंट नहीं था। आज जिस तरह से कोशिशें की जा रही है ये बताने की कि वहाँ पर एक हुजूम इकट्ठा हुआ, उनमें गुस्सा था और लोगों ने अचानक ये कत्ल को अंजाम दे दिया, ये बात ऐसी नहीं थी। बीफ की अगर बात है तो हिंदुस्तान में, इस मुल्क में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारे ऐसे जात हैं, ऐसे धर्म हैं जो बीफ खाते हैं, लेकिन अगर अखलाक का कत्ल हुआ तो उसकी वजह सिर्फ ये थी कि वो एक मुसलमान था। सवाल ये उठता है कि एक कत्ल उस दिन हो गया, लेकिन उसके बाद हर रोज इस मुल्क में किसी न किसी तरह से अलग अलग तरीके से कई कत्लों को अंजाम दिया जा रहा है। जिस तरह के बयानबाजी अखलाक के कत्ल के बाद हमें सुनने को मिलती है, एक नेता जाता है और कहता है कि ये एक्सीडेंट था, दूसरा नेता जाता है और ये कहता है कि अगर हिंदू धर्म की भावनाओं का तुम आदर नहीं करेंगे तो हशर यही होगा। दूसरे कितने ऐसे नेता जाते हैं और इस तरह के बयानबाजी करते हैं, उन्हें झूठ है, लेकिन अगर इतना बोलने के बावजूद उनके ऊपर कार्रवाई नहीं होती है और अगर कोई इंसान अगर किसी दरिंदे को दरिंदा कहता है तो उसके ऊपर FIR रजिस्टर हो जाता है। तो ये कहां का इंसाफ है? मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूं कि महज ये एक अखलाक का ही कत्ल नहीं हुआ है। अगर इंसाफ की अगर हम बात करते हैं तो मैं औरंगाबाद में एक जो केस हुआ है मैं आप लोगों को बताना जरूरी समझता हूं। औरंगाबाद के मौलाना आजाद कॉलेज का 18 साल का एक लड़का, 17.5 साल की एक लड़की, कॉलेज में बहुत सारी इस तरह की घटनाएं होती है। सिर्फ महज उस लड़के ने लड़की को कुछ कहा, लड़की के घर वालों ने जाकर पुलिस स्टेशन में केस दर्ज करवाया, केस रजिस्टर हुआ। एक नया कानून लाया गया है जिसका नाम है पॉक्सो। अगर 18 साल से कम उम्र की किसी लड़की के ऊपर अगर कोई केस रजिस्टर होता है तो वो कानून के तहत पॉक्सो केस लगाया जाता है। 18 साल का कॉलेज जाने वाला लड़का, 17.5 साल की कॉलेज की एक लड़की, केस रजिस्टर होता है सिटी चौक पुलिस स्टेशन में। उस लड़के के ऊपर पहले एक सादा सा NC तक रजिस्टर नहीं है, किसी को थप्पड़ मारने तक का एक केस रजिस्टर नहीं है। जहांगीर कॉलोनी का रहने वाला वो लड़का है, उसके 3 भाई हैं, बहुत गरीब घर से ताल्लुक रखते हैं, तीनों के तीनों बच्चों को दाढ़ी है, 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं। ये लड़कों का केस जब अदालत में गया तब पहली मर्तबा नीचे की कोर्ट में उसकी बेल रिजेक्ट हो गई। दूसरी मर्तबा गया तो केस दोबारा उसकी बेल रिजेक्ट हो गई। वो लड़के जब मेरे पास आए हमने पूरी कोशिश की, अच्छे वकील को लगाया, पब्लिक प्रोसिक्यूटर से हमने बात की, हमने बहुत सारे वकीलों से राय मशवरा लिया। आज उस लड़के की हाई कोर्ट के अंदर डेट थी। सादा सा केस है, उस लड़के ने किसी के ऊपर हाथ उठाया है, ना उसने किसी को गाली दी है, ना कोई गलत बयानबाजी की है। एक छोटा सा मामला था, लड़की को उसने कुछ प्रपोज किया और लड़की के घर वालों ने केस रजिस्टर कर दिया। आज हाई कोर्ट के अंदर डेट थी, 33 दिन हो चुके हैं। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है आज हाई कोर्ट ने वो बेल को भी रिजेक्ट कर दिया। महज एक 17 साल का एक लड़का जो कॉलेज जाने वाला, जिसके ऊपर एक सादा सा केस भी रजिस्टर नहीं है, अगर अदालत उसे 33 दिन हरसूल की जेल में रखती है, एक नौजवान लड़का अगर वहां पे शातिर मुजरिमों के साथ रहेगा 1 महीना और अभी दोबारा उसकी डेट 15 तारीख की दी गई है, 15 तारीख को बेल मिलेगी या नहीं मिलेगी हमें नहीं पता, लेकिन आज हमें फिक्र इस बात की सता रही है कि जब वो लड़का जिसके ऊपर एक सादा सा केस रजिस्टर नहीं है,
جب وہ جیل کے باہر نکلیں گا شاطر مجرموں کے بیچ میں رہیں گا مہینے بھر کے بعد، اور جب اس کو یہ خیال آئے گا، اس کے گھر والوں کو یہ خیال آئے گا کہ ہمارے ساتھ ہم نے کوئی غلط کام نہیں کیا تھا، کوئی جرم ہم نے نہیں کیا تھا، لیکن اگر ایک بے قصور لڑکے کو اگر آپ ڈیڑھ مہینہ جیل میں اگر رکھیں گے اور یہ قوم پوری طرح سے خاموش رہے گی تو کون ہے ذمہ دار؟ اگر وہ لڑکا غلط راستے پر نکل جاتا ہے، اس کے گھر والے غلط راستے کے اوپر نکل جاتے ہیں، نوجوان لڑکے ہیں کالج میں پڑھنے والے، تو اس کے لیے آخر ذمہ دار کون ہے؟ محض ایک اخلاق کی ہتیا ہو جاتی ہے، اخلاق کا قتل ہو جاتا ہے اور ہم لوگ اس طرح سے جمع ہو جاتے ہیں۔ ہر روز اس ملک میں نہ جانے ایسے کتنی ناانصافیاں ہو رہی ہیں، ایسے کتنے لڑکوں کو جرم کے راستے کے اوپر ڈھکیلا جا رہا ہے۔ آج ہم لوگ اخلاق کے لیے تو کھڑے ہوئے ہیں، لیکن جس طرح مکند سنونے صاحب نے بتایا ہے کہ اتر پردیش کے اندر آپ دیکھیے، وہ تصویریں اگر آپ دیکھیں گے، وہ ویڈیو اگر آپ دیکھیں گے تو رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو جنہوں نے اس منظر کا ویڈیو نکالا اور اس ویڈیو کو اس طرح سے تقسیم کر رہے ہیں مانو یہ ایک انٹرٹینمنٹ کا ایک آئٹم ہے۔ ایک دلت پریوار کے 5 لوگ جس میں 3 نوجوان لڑکیاں شامل ہیں، 3 نوجوان لڑکیاں شامل ہیں، 2 لڑکے ہیں، یہ بار بار اتر پردیش کی ایک پولیس اسٹیشن میں جا رہے، ان کی زمین ایک وہاں کے باہوبلی نے ہتھیا لی ہے، زبردستی اس کے اوپر قبضہ کر لیا ہے۔ یہ پریوار پولیس اسٹیشن جا رہا ہے کہ کیس رجسٹر کرو، جب بار بار جانے کے بعد بھی کیس رجسٹر نہیں ہوتا ہے تو یہ پورا کا پورا پریوار پولیس اسٹیشن آتا ہے اور بیچ پبلک کے بیچ میں پورے کے پورے 5 پوری طرح سے برہنہ ہو جاتے ہیں، جسم کے اوپر ایک کپڑا نہیں ہے۔ اندازہ لگائیے، وہ 3 نوجوان لڑکیاں، وہ 2 لڑکے، یہ کل کی گھٹنا ہے۔ تو دیکھیے کس طرح کی حالات آج پورے ملک میں دیکھنے کو مل رہی ہے۔ آج یہ سچائی ہے کہ آج شروعات جو کی گئی ہے وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ نے یہ پہننا نہیں چاہیے، یہ کھانا نہیں چاہیے، یہ بولنا نہیں چاہیے، یہ لکھنا نہیں چاہیے۔ اگر آپ یہ سب کچھ کریں گے تو آپ کو جیل جانا پڑے گا، اگر جیل نہیں جائیں گے تو ہم آپ کو قتل کر دیں گے۔ دوستوں، یہ سوال صرف ایک اخلاق کا نہیں ہے جہاں پر صرف مسلمانوں نے اکٹھا ہونا ہے، یہ ملک کا سوال ہے۔ یہ اس ملک کو خراب کرنے والے جو لوگ ہیں وہ محض میرے حساب سے 2% یا 3% لوگ ہوں گے، لیکن زیادہ تر میجورٹی اس ملک میں امن کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، چاہے وہ مسلمان ہو، دلت ہو، ہندو ہو، زیادہ تر لوگ امن کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ آگے ہو رہے ہیں کہ جو میجورٹی ہے، جو میجورٹی کلاس ہے، ہم تماشا بن کر اسے صرف خبروں کے تحت دیکھ رہے ہیں، ہم آواز نہیں اٹھا رہے۔ آج یہ محفل جو جمی ہے یہاں پر، ہم سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی نے جو ایک پہل لی ہے، اس پہل کو اور آگے بڑھانا چاہیے۔ اس شہر کے جتنے بھی غیر قوم کے لوگ ہیں، جو بہت ایسے لوگ ہیں جو سیکولر مائنڈڈ ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ جڑنا چاہیے، کیونکہ یہ ملک کا سوال ہے ہمارے۔ اگر ملک میں اس طرح کا مسلمانوں کے ساتھ ناانصافی ہوں گی، اگر دلتوں کو اس طرح سے پولیس اسٹیشن کے سامنے آ کر اپنے کپڑے اتارنے ہوں گے تو یہ صرف مسلمانوں کا یا دلتوں کا معاملہ نہیں ہے، یہ اس ملک کو کمزور کرنے والا معاملہ ہے، اس سے ملک کمزور ہوتا ہے۔ آپ اتنے بڑی ایک قوم کو اس طرح سے الگ نہیں کر سکتے ہیں، ہم بھی اس جسم کا حصہ ہے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے جسم کا کوئی بھی حصہ بے معنی ہے۔ مسلمان اس ملک کا حصہ ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ اس حصے کو آپ کاٹ کے پھینک دیجئے گا، نہیں پھینک سکتے ہیں۔ دوستوں، آج وقت کی ضرورت یہ چاہتا ہوں کہ جماعت اسلامی کا جب یہ فوراً ہمیں میسج ملا کہ یہ آرگنائز کر رہے ہیں تو ہم نے یہ نہیں سوچا یہ کون آرگنائز کر رہا ہے، ہم نے یہ سمجھا کہ یہ مسلمانوں سے جڑا، یہ انصاف سے جڑا، یہ اخلاق سے جڑا معاملہ ہے، اس میں ہر انسان کو شامل ہونا چاہیے۔ اسی لیے پوری طاقت کے ساتھ ہم یہاں پر آئے ہیں اور جڑے۔ اس طرح کے جب بھی مسئلے ہوں گے آپ یہ مت دیکھیے گا کہ آمدار مجلس کا ہے یا پارٹی جو آرگنائز کر رہی ہے، کل کانگریس کرے گی، راشٹروادی کرے گی، مجلس کرے گی، دلت کے لوگ کوئی بھی کریں گے۔ جہاں کہیں پر بھی ناانصافی ہوگی، جہاں کہیں پر بھی
इस तरह का अत्याचार होगा, वहां पर जो लोगों के सीने में दिल है उन्हें खड़े रहना पड़ेगा और पूरी ताकत के साथ लड़ना। मैं बहुत शुक्र अदा करना चाहता हूं जमात इस्लामी का, जिन्होंने इस पहल को अंजाम दिया। औरंगाबाद शहर की आवाम से हम उम्मीद करते हैं कि जब इस तरह की कोई भी प्रोग्राम हो पूरी ताकत के साथ जुड़े और अपनी कम से कम नाराजगी जताने का यही एक तरीका है कि हम सड़क के ऊपर आए और कम से कम सरकारों को बताए कि जो तुम कर रहे हैं वो गलत है। आप लोगों ने मुझे यहाँ पर बुलाया, बहुत बहुत शुक्रिया। वाक़ई हमारे दरमियान एक बुजुर्ग हमारे